बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। शहजादा हैरी मिरर ग्रुप ऑफ न्यूज के खिलाफ अदालत में बतौर गवाह पेश। 130 साल के बाद शाही खानदान का कोई फर्द अदालत में पेश हुआ। प्रिंस हैरी का कहना था, कैमरों से बचने के लिए मुझे गाड़ी की डिग्गी तक में छुपना पड़ा। सोशल मीडिया पर CSE और A लेवल इम्तिहानात के पेपर्स फरोख्त होने का इंकशाफ। टिकटॉक और इंस्टाग्राम पर स्कैमर्स तलबा से सैकड़ों पाउंड वसूल कर रहे हैं। वालिदैन का कहना था, एक पर्चे के लिए 500 पाउंड की ऑफर मुज़हका खेज है। हुर्रियत रहनुमा यासिन मलिक की उम्र कैद को सजाए मौत में तब्दील करने की मजमूम कोशिश। कश्मीर पीस फोरम इंटरनेशनल के ज़ेर एहतमाम मुंतज़मीन की हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस। सदर आज़ाद कश्मीर की हिदायत पर ओवरसीज कश्मीरी इस जबर के खिलाफ सरापा एहतजाज। यूनिवर्सल पीस फेडरेशन का यौम अफ्रीका 2023 पर दिलफरेब तकरीब का एहतमाम। तकरीब में अफ्रीका से ताल्लुक रखने वाली अहम शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। शुरका ने अफ्रीकी तहजीब व तमद्दन के फरोग और बैनुल सकाफती मेल जोल बढ़ाने पर जोर दिया। तकरीब में समाजी और फलाही शख्सियत खुर्रम रियाज गुज्जर को शुरका से मुतारिफ करवाया गया। तीन वज़ीर आज़म बरतानिया में बढ़ते हुए तारकीन वतन की तादाद को रोकने में नाकाम। गुज़श्ता बरस गैर कानूनी तरीके से बरतानिया आने वालों की तादाद 6 लाख से तजावुज़। इंडिया समेत दीगर ममालिक से तलबा का अपने खानदान के साथ आना आबादी में इजाफे की बड़ी वजह करार। साबिक वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन के बाद 2 मजीद अरकान पार्लियामेंट मुस्ताफी। लेबर पार्टी की डेप्यूटी लीडर एंजेला रेनर ने बोरिस जॉनसन को बुज़दिल करार दे दिया। और एशिया कप 2023 भारत को शिकस्त, पाकिस्तान का हाइब्रिड मॉडल तस्लीम हो गया। हाइब्रिड मॉडल के तहत क्रिकेट मैचेस पाकिस्तान और श्रीलंका में खेले जाएंगे। PCB चेयरमैन का कहना था, पाकिस्तानी खिलाड़ियों को भारतीय सरजमीन पर सिक्योरिटी के मसाइल होंगे। जी, हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Street, Birmingham, B57EJ. Contact 0121 622 1497. Mohammadi Store presents homemade, marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. We are on Uber Eats, Deliveroo and Delivery Drop. Contact 0121 7723 120. Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation. हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि बरतानिया की हुक्मरान जमात कंजर्वेटिव पार्टी को एक और धचका लग गया। साबिक वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन के बाद मजीद 2 अरकान ने पार्लियामेंट से इस्तीफा दे दिया। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। बरतानवी मीडिया के मुताबिक साबिक वजीर सकाफत नॉटिन डोरिस और नाइजल एडम्स भी मुस्ताफी हो गए। कंजर्वेटिव पार्टी को अब 3 ज़िमनी इलेक्शन का सामना करना पड़ेगा। दूसरी जानिब लेबर पार्टी की डेप्यूटी लीडर एंजेला रेंज ने बोरिस जॉनसन को बुज़दिल करार दे दिया। बरतानवी मीडिया के मुताबिक लेबर रुकन पार्लियामेंट अफजल खान ने कंजर्वेटिव से नए इलेक्शन का मुतालबा किया है। एक और खबर से आपको आगाह करें कि प्रिंस हैरी की जानिब से मिरर ग्रुप ऑफ न्यूज़पेपर पर फोन हैकिंग और उनकी निजी जिंदगी में मुदाखलत का इल्जाम आयद किया गया है। प्रिंस हैरी का कहना था कि कैमरों से छुपने के लिए मुझे डिग्गी तक में छुपना पड़ा। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शहजादा हैरी MGN के खिलाफ हाई कोर्ट में गवाह के तौर पर पेश हुए, जहां उन्होंने फोन हैकिंग समेत गैर कानूनी तौर पर मालूमात इकट्ठा करने के केस में सबूत पेश किए। हैरी ने MGN पर उनके खिलाफ नफरत को हवा देने और उन्हें एक धोखेबाज, कम उम्र शराब पीने वाले, गैर जिम्मेदार और मंशियात लेने वाले के तौर पर उनकी शख्सियत मजरूह करने का इल्जाम आयद किया। शहजादा हैरी ने कहा कि उन्होंने अदालत में जाने का फैसला इसलिए किया ताकि वो इन तमाम मामलात की तह तक पहुंचे और अदालत मुजरिमान का मुहासबा कर सके। शाही खानदान से अलहदा होने वाले हैरी, जो अब अपनी अहलिया मेगन मार्कल और 2 बच्चों के साथ अमेरिका में रहते हैं, उन्होंने कहा कि इन अखबारात ने उनकी जाती जिंदगी को मुतासिर किया, यहाँ तक कि उन्हें मीडिया नुमाइंदों और उनके कैमरों का सामना करना पड़ता, जिससे बचने के लिए उन्होंने गाड़ी की डिग्गी तक में छुपे। और आपको बताएं कि बरतानिया में 3 वज़ीर आज़म अपने इस दावे को पूरा नहीं कर सके कि वो बरतानिया में तारकीन वतन की आमद को कम करेंगे। गुज़श्ता साल तारकीन वतन की तादाद 6,06,000 थी। ब्रेक्जिट के बावजूद तालीम और वर्क के लिए लोग बरतानिया का रुख क्यों करते हैं, जानते हैं इस रिपोर्ट में। बरतानिया के 3 वज़ीर आज़म अपने इस वादे को पूरा नहीं कर सके कि वो तारकीन वतन की आमद को कम करेंगे। डेविड कैमरॉन और थेरेसा मे ने यह तादाद हजारों तक लाने का ऐलान किया, ताहम उन दावों के बरक्स बरतानिया आने वाले गैर मुल्की अफराद की तादाद में इजाफा हुआ। 2022 में बरतानिया में नेट माइग्रेशन 6,06,000 थी। 2021 के मुकाबले में ये 1,64,000 का इजाफा है और 2019 के मुकाबले में ये 3 गुना इजाफा है। 2022 में बरतानिया में दाखिल होने वालों की तादाद 12 लाख थी, जिनमें से 5,57,000 अफराद मुल्क छोड़ गए। इनमें से 9,25,000 यूरोपीय यूनियन से बाहर से आए, जिनमें 40% स्टूडेंट वीजा पर बरतानिया आए थे। मरीना फर्नांडिस ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी माइग्रेशन ऑब्जर्वेटरी में सीनियर रिसर्चर हैं। उनका कहना है कि बैनुल-अक़वामी तुलबा बरतानवी जामियात की कमाई का अहम जरिया हैं। यूनिवर्सिटियां चीनी तुलबा पर इन्हसार करती हैं और बैनुल-अक़वामी तुलबा का बेशतर हिस्सा उन पर मुश्तमिल था। उन्होंने कहा कि बरतानवी हुकूमत और जामियात ने इंडिया और नाइजीरिया से तुलबा को रिक्रूट करने की कोशिश की है। बैनुल-अक़वामी तुलबा मकामी तुलबा से ज्यादा फीस अदा करते हैं। उन्होंने कहा कि इंडिया और नाइजीरिया के अलावा दीगर ममालिक से आने वाले तुलबा अकेले नहीं आते, बल्कि उनके साथ खानदान आते हैं। इसी वजह से स्टूडेंट वीजा पर आने वालों की तादाद ज्यादा हो रही है। दूसरी जानिब उनके मुताबिक चीनी तुलबा अकेले ही आते हैं। पीटर वॉलिश ने बताया कि बैनुल-अक़वामी तुलबा गुज़श्ता साल अपने साथ 1 लाख खानदानी अरकान को बरतानिया लेकर आए। बरतानिया के वज़ीर आज़म ऋषि सुनाक की नई हुकूमत ने नई पाबंदियां मुतारिफ करवाई हैं। आइंदा साल से सिर्फ मास्टर डिग्री या डॉक्टरेट के लिए आने वाले अफराद ही अपने खानदान को साथ ला सकेंगे। उनका कहना है कि इसका 2 चीजों पर असर होगा, एक तो कम लोग आएंगे और दूसरा बरतानिया में तालीम के लिए आना इतना अच्छा रास्ता नहीं रहेगा। Today to help us stop the boats. The new illegal migration bill means that if you come here illegally, you will not be able to stay. You will be detained and then you will be swiftly removed to your own country if that's safe, or if it isn't, then a safe third country alternative like Rwanda. बरतानिया आने वाले अफराद में ऐसे लोग भी शामिल हैं जो काम की गर्ज से आते हैं। इन अफराद की तादाद में 1 साल में 2 गुना इजाफा हुआ, जो 1,37,000 से बढ़कर 2,35,000 हुई। एक और खबर से आपको आगाह करें कि बरतानिया में इंस्टाग्राम और टिकटॉक पर जाली 3 CSE और A लेवल्स के एग्जाम्स के पर्चाजात फरोख्त किए जा रहे हैं। एग्जाम बोर्ड का कहना है कि इंतहाई अफसोसनाक बात है कि एग्जाम से पहले पर्चाजात लीक हो जाएं, जबकि स्कैमर्स तलबा से सैकड़ों पाउंड वसूल कर रहे हैं। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। इंस्टाग्राम और टिकटॉक पर जाली 3 CSE और A लेवल एग्जाम्स के पर्चाजात फरोख्त किए जा रहे हैं। सोशल मीडिया स्कैमर्स तलबा से सैकड़ों पाउंड्स वसूल कर रहे हैं, जिनका दावा है कि ये अफशाशुदा पर्चाजात हैं, ताहम उनके जाली होने का इम्कान है। एग्जाम बोर्ड ने कहा है कि ये इंतहाई अनका बात है कि पर्चाजात अफशा हो जाएं, ताहम उनका कहना है कि स्कैम ज्यादा आम हो रहे हैं और फ्रॉड करने वाले फी पर्चा 7.50 और 4,000 पाउंड के दरमियान चार्ज कर रहे हैं। इंस्टाग्राम, टिकटॉक और स्नैपचैट ने कहा कि फ्रॉड होने वाली सरगर्मी इनके रूल्स के खिलाफ है और किसी भी ऐसा करने वाले की रिपोर्ट इन्हें दी जाए। एग्जाम रेगुलेटर ने वार्निंग दी है कि चीटिंग करने वाले किसी भी तालिब इल्म के इम्तिहान देने पर पाबंदी लगाई जा सकती है। जेड ने, जो इसका हकीकी नाम नहीं है, गुमनाम रखने की शर्त पर बताया कि इसने GCSE एग्जाम पेपर्स टिकटॉक पर फरोख्त करने का दावा करने वाले अकाउंट्स देखे। एक अकाउंट से बातचीत में इसे बताया गया कि वो इंस्टाग्राम पर फरोख्त होने वाले से राब्ता करे। वो पीछे हट गई क्योंकि ये मुज़हका खेज कीमतें हैं। मुल्क के शुमाल में कहीं भी एक पर्चे के लिए 500 पाउंड की ऑफर मल्टीपल अकाउंट्स की तरफ से एक पेचीदा ऑफर है। जेड ने एग्जाम पेपर्स नहीं खरीदे, ताहम वो इन तलबा को जानती है जिन्होंने गुज़श्ता साल 900 पाउंड तक अदा किए। जेड ने कहा कि इन अकाउंट से खरीदारी करने वाले सबसे ज्यादा परेशान तलबा हैं और ये अकाउंट्स बहुत चालाक हैं और तलबा की इसी कमजोरी का फायदा उठाकर वार करते हैं। आपको ऐसा तालिब इल्म नहीं मिलेगा जिसने इन अकाउंट्स के बारे में ना सुना हो, ये हर जगह मौजूद है।
کشمیر پیس فورم انٹرنیشنل کے زیر اہتمام حریت رہنما یاسین ملک کے خلاف بھارتی ایجنسی کی جانب سے ہائی کورٹ میں عمر قید کو سزائے موت میں تبدیل کرنے کی سازش کے خلاف ہنگامی پریس کانفرنس کی گئی، جس میں شرکاء نے اس معاملے کو عالمی سطح پر اٹھانے کا عزم کیا اور کشمیری عوام کے ساتھ اپنی یکجہتی کا اظہار کیا۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد عزیر کی اس رپورٹ میں۔ حریت کشمیری رہنما یاسین ملک کی عمر قید کو سزائے موت میں تبدیل کرنے کے خلاف کشمیری رہنما پیس فورم برطانیہ کے صدر بیرسٹر کرامت حسین چودھری، جنرل سیکرٹری بشارت سلیم، لیگل ایڈوائزر بیرسٹر حفیظ پیس، فورم برمنگھم کے صدر چودھری غفور کھاڑک اور چودھری قدیر کے ساتھ ہنگامی پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کے نام نہاد انویسٹیگیشن ایجنسی نے حریت رہنما یاسین ملک کو غیر قانونی اور غیر انسانی طور پر بغیر ٹرائل کیے جبرن عمر قید کیا ہوا ہے، اور اب ان کی عمر قید کو انویسٹیگیشن ایجنسی کے ذریعے سزائے موت میں تبدیل کر کے بین الاقوامی انسانی حقوق کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ رہنماؤں نے مزید کہا کہ حریت رہنما یاسین ملک کی سزا موت میں بدلتے ہی صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی ہدایات پر ہنگامی پریس کانفرنس کر کے پاکستانی اور کشمیریوں کا احتجاج ریکارڈ کرنے کی نہ صرف اپیل کی جائے بلکہ برطانیہ کی پارلیمنٹ اور انسانی حقوق کے علمبرداروں کو خطوط لکھ کر بھارت کے غیر انسانی اور غیر قانونی رویے کے متعلق ثبوت کے ساتھ آگاہ کیا جائے۔ From the National Investigation Agency to hear the evidence in the High Court. That is fundamentally wrong. They should not have done that. If they have now done it, what we ask the High Court to do, if you are really going to be fair, if there is any justice system in India, if India prides itself on its judicial system, well, let's see justice being done. What the High Court needs to do is open up the entirety of the case, not just the sentence, not just look at changing the double life sentence to a death sentence. If the High Court really wants to be fair and just open up the entire case, look at the evidence, and go back and look to see whether Yaseen Malik actually pleaded guilty, upon which you gave him the sentence, or whether he was actually saying, I'm an innocent man. And then have a look at the entirety of the case. If the High Court continue the way it has and decide to impose a death penalty, what we can do here, we've been instructed by Barsha Sultan Mahmood Saab, the setup of obviously the Kashmir Peace Forum, and on his instructions he is in very close contact with Mishal Malik, Yaseen Malik Saab's wife in Pakistan as well. And we have authority from him and upon his instructions to raise this platform to try to seek some legal advice. کشمیر پیس فورم کی طرف سے یہ جو آج پریس کانفرنس ہو رہی ہے، ہم اس حوالے سے یاسین ملک کے حوالے سے جو آج کر رہے ہیں، کشمیر پیس فورم کنڈیمز نیشنل اکاؤنٹیبلٹی نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسیز موو to seek death penalty for Yaseen Malik. We have taken a very strong exception to Indian National Investigation Agency's demand for death sentence for Jammu and Kashmir Liberation Front Chairman Mohammad Yaseen Malik. Terming this move as a part of a well-thought plan to eliminate the Kashmiri leadership, the Kashmir Peace Forum International reflects the crook. Seeks to have the mindset of the Modi government, which is trying to eliminate the leadership of Kashmir in occupied Kashmir, with the various events that have taken place recently. G20, which happened a couple of days ago, which was seriously undermined by the international community, and the government's target to legitimize Kashmir as part of India. رہنماؤں کا مزید کہنا تھا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی حال ہی میں بھارت کی طرف سے متنازع مقبوضہ کشمیر میں ہونے والی G20 کانفرنس کا بائیکاٹ کرتی تو بھارت کو جرأت نہ ہوتی، لیکن بھارت نے مذموم چال کے ذریعے متنازع علاقہ میں کانفرنس منعقد کروا کے کشمیریوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیا اور دنیا سے امن کا سرٹیفکیٹ لینے کی ناکام کوشش کی۔ کشمیری خون کے آخری قطرے تک اقوام متحدہ کی طرف سے منظور قرارداد پر عمل درآمد کرنے کے لیے جدوجہد کرتے رہیں گے۔ محمد عزیر، یونیورسل پیس فیڈریشن کی جانب سے یوم افریقہ 2023 کے موقع پر ایک دل فریب تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں افریقہ سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے بھرپور شرکت کی اور افریقی ثقافت و ترقی کے فروغ پر گفتگو کی، جبکہ پاکستان سے آئے ہوئے خرم ریاض کو امن کا سفیر مقرر کیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وسطی لندن میں یونیورسل پیس فیڈریشن کے زیر اہتمام ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کو یوم افریقہ کا نام دیتے ہوئے حاضرین نے افریقی تہذیب و تمدن کے فروغ،
اور دنیا کے دیگر ثقافتوں کے ساتھ امن کے پیغام کے ساتھ میل جول کو فروغ دینے پر زور دیا۔ اس موقع پر شرکاء کی جانب سے سماجی و سیاسی طور پر افریقی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے والی برطانوی شخصیات کی خدمات کو سراہا گیا۔ تاہم یونیورسل امن فیڈریشن کے ڈائریکٹر رابرٹ ولیمسن، سیکرٹری جنرل روبن مارش سمیت دیگر اراکین دنیا بھر میں سماجی فلاحی کاموں میں سرگرم افراد کو داد تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ دنیا بھر میں ثقافت اور معاشرتی تبادلہ خیال کے ذریعے سے اقوام کو نزدیک کیا جا سکتا ہے اور یہ ایک بہترین طریقہ ہے جس سے امن کو بھی یقینی بنانے میں مدد مل سکتی ہے۔ تقریب میں تنظیم کے برطانیہ کے ایمبیسڈر اورنگزیب اوان کی جانب سے پاکستان سے برطانیہ دورے پر آئے ہوئے سماجی و کاروباری شخصیت خرم ریاض گجر کو متعارف کروایا گیا، جس پر تنظیم کی جانب سے خرم ریاض کو امن ایوارڈ دیتے ہوئے پاکستان سے دنیا بھر میں امن کے سفیر کے طور پر مقرر کیا گیا۔ اختتامی مرحلے پر مسٹر رابرٹ ولیمسن، یو پی ایف کے سیکرٹری جنرل روبن مارش اور ڈائریکٹر مارگریٹ کا کہنا تھا کہ خرم ریاض جیسے افراد ان کی تنظیم کے لیے ایک اثاثہ ثابت ہوں گے۔ بلیٹن میں وقت ہوا ہے کمرشل بریک کا، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Global travel offer, cheapest airline ticket for Pakistan, Africa, Asia, USA, Canada, Saudi Arabia and many destinations of the world. Best offers for Hajj, Umrah and holidays. For booking, call log 020-337-11336 and 07850214716. Lines open 24 hours. القیوم فاؤنڈیشن انٹرنیشنل عالمی وبا کی وجہ سے غریب اور نادار لوگوں کی خدمت میں پیش ہے۔ آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو کر مشکل وقت میں انسانیت کی خدمت میں ہمارا ساتھ دے کر قربت الہی حاصل کر سکتے ہیں۔ پلیز ڈونیٹ جنرسلی فار دس گریٹ کاز۔ نکیال آزاد کشمیر میں ہر دل عزیز شخصیت سماجی رہنما تعمیر ملت ویلفیئر سوسائٹی رجسٹر کے سینئر نائب صدر ریٹائرڈ آرمی ڈاکٹر سردار محمد کفیل خان مختصر علالت کے بعد وفات پا گئے۔ ہزاروں لوگوں نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ مرحوم و مغفور کی خدمات پر مقررین نے زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ ہزاروں اشکبار آنکھوں کے ساتھ انہیں سپرد خاک کر دیا گیا۔ بلیٹن میں ایک اور خبر شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں کہ دنیا بھر سے روزگار اور تعلیم کے حصول کے لیے اسپین جانے والے غیر ملکیوں کی شہریت اور شادی کے بعد اہلیہ کو بلوانے کے قوانین میں تبدیلی کر دی گئی ہے۔ دنیا بھر سے روزگار اور تعلیم کے حصول کے لیے اسپین جانے والے غیر ملکیوں کی شہریت اور شادی کے بعد اہلیہ کو بلوانے کے قوانین میں تبدیلی کی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اس سے قبل اسپین میں اپنے کسی ساتھی کو بلوانے کے لیے کسی بڑی مشکل یا پریشانی کا مسئلہ نہیں تھا۔ آپ جب اپنی اہلیہ کو اسپین بلوانا چاہتے تھے تو آپ یہاں صرف اپنی شادی رجسٹر کرنے کے لیے درخواست دیتے تھے اور پھر اس سے متعلق آپ کو ایک نمبر دیا جاتا تھا اور اسی کی بنیاد پر اور دیگر دستاویزات کے ساتھ اپلائی کرتے تھے اور آپ کو ویزا مل جاتا تھا۔ لیکن اب اسپین حکومت کی طرف سے اس بار بہت بڑی تبدیلی کی گئی ہے جو بہت سے لوگوں پر اثر انداز ہوگی۔ اس کی تکمیل کے لیے کافی وقت بھی درکار ہوگا۔ اس حوالے سے ایمبیسی نے قوانین اور معیار مکمل طور پر تبدیل کر دیا ہے۔ اب اگر آپ اسپین میں شادی رجسٹر کرنے کی درخواست دیتے ہیں تو اس کا طریقہ کار بہت پیچیدہ بنا دیا گیا ہے۔ دستاویزات کی تصدیق سمیت دیگر امور میں کم سے کم 8 ماہ سے 1 سال کا وقت لگ سکتا ہے، اس سے بھی زیادہ عرصہ لگ سکتا ہے۔ اس تمام کاغذی کارروائی کے بعد جب آپ کو سند نکاح فراہم کیا جاتا ہے اس کے بعد ہی درخواست گزار اپنی اہلیہ کو بلوانے کے لیے اپلائی کرنے کی اہلیت رکھتا ہے۔ مستبین احمد بٹ، CNN نیوز، میڈرڈ۔ امریکی ریاست فلوریڈا میں ایک دلچسپ واقعہ تب پیش آیا جب ایک ریکون نے دکان کے ڈرائیو تھرو پر پہنچ کر ایک ڈنکن ڈونٹ مانگ لیا۔ سوشل میڈیا پر ویڈیو کو 2 کروڑ سے زائد افراد نے دیکھا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک رکون ڈونٹ والی کھڑکی کی جانب بہت اعتماد سے آگے بڑھتا ہے کہ گویا اس نے باقاعدہ کوئی آرڈر دیا ہو۔ اس کے بعد ڈونٹ دینے والا شخص اسے ایک بڑا آئس ڈونٹ دیتا ہے جسے وہ منہ میں دبا کر جھاڑیوں کی جانب بھاگ جاتا ہے۔ یہ ویڈیو ٹک ٹاک پر بہت مشہور ہوئی جسے اب تک 2 کروڑ سے زائد افراد دیکھ چکے ہیں۔ فلوریڈا کی رہائشی خاتون سمینتھا جین نے یہ ویڈیو بنائی جو اب بھی وائرل ہے۔ اس پر 33,000 سے زائد افراد نے اپنے رد عمل کا اظہار بھی کیا ہے۔ اور خبر شامل کریں گے کھیلوں کے میدان سے، جہاں بھارت سمیت دیگر بورڈز نے پاکستان کا تجویز کردہ ہائیبرڈ ماڈل ایشیا کپ 2023 کے لیے قبول کر لیا۔ مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایشیا کپ 2023 میں ہائیبرڈ ماڈل کے تحت پاکستان اور سری لنکا میں کھیلا جائے گا، جس کے میچز کی میزبانی پاکستان ہی کرے گا، تاہم حتمی اعلان ایشین کرکٹ کونسل کرے گی۔ پاکستان ایشیا کپ کے 4 میچز کی میزبانی لاہور کے تاریخی قذافی اسٹیڈیم میں کرے گا، جبکہ بقیہ 9 میچز سری لنکا میں کھیلے جائیں گے۔ اگر ایونٹ کے فائنل میں بھارت کی باری آتی ہے تو فائنل بھی لنکن سرزمین پر منعقد ہوگا۔ ایشیا کپ میں بھارت نے اپنی ٹیم پاکستان بھیجنے سے انکار کر دیا تھا، جس پر پاکستان نے موقف اپناتے ہوئے بھارتی ٹیم کے لیے ہائیبرڈ ماڈل تجویز کیا تاکہ وہ اپنے میچز نیوٹرل وینیو پر کھیل لیں، تاہم BCCI نے ہائیبرڈ ماڈل ماننے سے انکار کر دیا تھا، جس پر PCB کے سربراہ نجم سیٹھی نے 2 ٹوک موقف پیش کرتے ہوئے واضح کیا کہ ہم بھارت میں شیڈول ورلڈ کپ نہیں کھیل سکتے کیونکہ ہمارے کھلاڑیوں کو وہاں سیکیورٹی مسائل ہیں۔
न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cnnews.tv और आप देखते रहिए CNN न्यूज।